नासेह मत कर नसीहत, दिल मेरा घबराए है, मैं उसको दुश्मन जानता हूँ जो मुझे समझाया है। नाज़रीन, मुल्तान की धरती सोगवार है। मुल्तान में एक खूबरो नौजवान कड़ियल जनाब एक उभरता सितारा आज खालिक की हकीकी से जान मिला। इंतजामिया की गफलत, मदरसे वालों का कसूर, दावत इस्लामी वालों का कसूर और बहुत कुछ चीजें आज इस वीडियो में आपके सामने लाना चाहता हूं। आप सबको पता तो है होगा नाज़रीन, दावत इस्लामी कहानी अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह, सुन्नतों भरी तहरीक दावत इस्लामी दीन मतीन का काम करते हुए एक मर्तबा बुलंदी परवान की तरफ चली जा रही है। अल्लाह ताला मजीद दावत इस्लामी को इज्जतें, बरकतें, रहमतें अता फरमाए। नाज़रीन, आज की इस अफसोस स्टोरी के अंदर जनाब जिस दौलतुल हदीस शरीफ के तालिब इल्म का इंतकाल हुआ उसका नाम है मौलाना नियाज अहमद अत्तारी साहब। मौलाना नियाज अहमद अत्तारी साहब की मौत, उसके बाद उसका पोस्टमार्टम, उसको चीरा फड़ा गया, लेकिन कोई बली नहीं, कोई आवाज उठाने वाला नहीं, कोई जनाब जो है ना इस बात को जनाब जो है ना एग्री करने वाला नहीं, कोई साथ जाने वाला नहीं। नाज़रीन, पहले सबको बता दो, मेरी बात तसल्ली से सुनेगा कि जनाब ये हमारी गफलत नहीं तो और क्या है। आपको बताता चलूं कि जनाब मौलाना नियाज अहमद अत्तारी जो कि फैजान मदीना मुल्तान शरीफ के जनाब दौलतुल हदीस शरीफ के तालिब इल्म है। जैसे कि आपको पता होगा कि जनाब अक्सर जो बड़े तलबा कराम होते हैं तो जब चौथे पांचवें दर्जे में पहुंचते हैं उनको मसाजिद दी जाती है। वो मसाजिद भी जनाब इमामत भी करते रहते हैं और उसके साथ साथ घर का अक्सर गरीब होते हैं। बेचारा गरीब था, अब उन्होंने क्या है इमामत ली, चलो जी इमामत से अपना घर के अखराजात को पूरा करते रहेंगे। इधर जितने भी अखराजात हैं जनाब, आजकल महंगाई का दौर है, उन्होंने एक मस्जिद ली हुई थी। तो दोस्तों, अपनी मस्जिद में मुल्तान में जोहर की अजान देने के लिए जैसे जनाब मस्जिद के अंदर इंटर होता है, सबको पता है कि मस्जिद में सबसे पहले ही इमाम मस्जिद जाता है और अजान देता है, उसके बाद फिर नमाजी आते हैं, नमाज पढ़ते हैं। तो बेचारा कारी नियाज अहमद अत्तारी ये अपनी मस्जिद में मुल्तान में जनाब जैसे ही मस्जिद में जाते हैं, मस्जिद में जाने के बाद ये जोहर के नमाज का वक्त था, वजू वगैरह करके मस्जिद में जैसे ही बटन ऑन करते हैं, स्पीकर को अक्सर जो है ना सीधा करते हैं, स्पीकर को सीधा करने के लिए ताकि जो है ना माइक मुंह के सामने आ जाए और अजान दे सकूं। और बिल्कुल जनाब जो है ना माइक को मुंह के सामने करते हुए जैसे ही स्पीकर को उस माइक को हाथ लगाते हैं तो माइक तो जनाब जो है ना वो मौत का फरिश्ता बना हुआ था। माइक के अंदर फुल करंट आया हुआ था और उस करंट की वजह से जैसे ही जनाब करंट लगता है तो ये बेचारा जनाब वहीं पर तड़पते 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 इस फानी दुनिया से रेहत कर दिया। जी दोस्तों, अब देखें, अब हम सबको जनाब सोचना चाहिए, पहले इंतजामिया को सोचना चाहिए। ऐसी ऐसी जनाब पुरानी मशीनें रखी हैं स्पीकर के लिए, ये पहला वाकया नहीं, ऐसी बहुत सारी अमवात हो चुकी हैं, मुतअद्दिद वाकयात इस तरह के हो चुके हैं। अच्छा जी, आप आते हैं असल मुद्दा की तरफ। बेचारे को लगा करंट के बाद बेचारा गिरा, माइक जो उसके ऊपर गिरा और इधर इधर गिर जाता फिर भी बच जाता। जैसे उसके ऊपर सीने पर गिरा, सीने पर गिरता है तो करंट आपको पता है इंसान क्या सहता है, बेचारा उसी टाइम दम तोड़ गया है। अच्छा जी, अब ये कहाँ का रहने वाला है? बस्ती निहाल वाला, नज़्म मुहिब फकीर खैरपुर सादात से इनका ताल्लुक है। ठीक है, ये इंतहाई संजीदा थे, बाअदब भी थे, बाखलाक भी थे, हाफिज कुरान भी थे, 12 माह भी कर चुके थे और दौलत और हदीस शरीफ भी कर रहे थे। तंजीमी जहन भी रखने वाले थे, अपनी मस्जिद में तंजीमी मसरूफियात भी जारी रखे हुए थे। दारुल निज़ामी की इब्तिदा इन्होंने रेहला वाली से की थी, उला से इनकी वाबस्तगी थी और उसके साथ साथ दारुल निज़ामी के अस्बाग पढ़ाने की सआदत भी जनाब जो है ना बहुत सारे साजा को नसीब हुई। और एक साल लिखता है कि इंतकाल की खबर सुनकर मुझे बहुत रंज हुआ, अल्लाह ताला भाई की इनको सब्र जल्दी। और नाज़रीन, चलो जी, एक बंदा है उसकी एक तिबी मौत हुई, अचानक मौत हुई है। उसके बाद अब जो इदारा है उसको क्या करना चाहिए? हम इसके इदारे की गफलत कहेंगे या लापरवाही कहेंगे या क्या कहेंगे? आप जो वाक़या सुनने वाले हैं ना, ये एक मतलब दिल को चीर देगा। जी दोस्तों, मजलूम मौलाना हाफिज नियाज अहमद, किसी ने ये तहरीर लिखी, मैं आपको पढ़ के सुना देता हूं। खाद फैक्ट्री एरिया की एक मस्जिद में करंट लगने से शहीद हो गए। इंतजामिया का हक बनता था कि जब 11-22 वाले हाजिर हुए तो
اس کے بعد وہ فوراً میت کو گھر کی طرف روانہ کر دیتے، کیونکہ وجہ کیا تھا کہ ان کا امام تھا، ایک حادثہ تھا جو ہو گیا۔ لیکن ملتان کی اکثر انتظامیہ مساجد نااہل مافیا ہے۔ اس کم وقت احمق موت ولی نے 15 پہ کال کر دی، اللہ، پولیس آئی، میت کو نشتر ہسپتال لے گئی۔ میت کے ورثاء کا گھر ملتان سے 180 کلومیٹر دور تھا۔ ان بیچاروں کو آتے آتے تقریباً 3 گھنٹے لگ گئے۔ باقی بات ہے جناب، وہ بیچارے موٹر سائیکل پہ آتے ہوں گے نا، ایک غریب طبقہ، غریب فیملی تھی۔ جب وہاں بیچارے غریب، نہ جان نہ پہچان، جب وہاں پہ آئے اور بالکل ہی غریب ہیں، حافظ صاحب خود اپنے بل بوتے پڑھ رہے تھے، والد صاحب کا سایہ پہلے ہی اٹھ چکا تھا، یعنی والد نہیں تھے، اور یہ اپنے بال بوتے جناب محنت کر کے پڑھ رہے تھے۔ ورثاء نے پوسٹ مارٹم نہ کرنے کی کوششیں کی، منتیں، ورثاء جب جیسے پہنچے تو وہاں جا کر جناب انہوں نے منتیں کی، بھائی ہمارے بیٹے کا پوسٹ مارٹم نہ کریں، ہمارے بھائی کا پوسٹ مارٹم نہ کریں۔ اچھا جی، لیکن ورثاء کی نہیں مانی گئی۔ بدبختوں ڈاکٹروں نے ایک خوبرو نوجوان حافظ قرآن، عالم دین کو چیر پھاڑ کر رکھ دیا۔ اب آتے ہیں اصل مدعا کی طرف۔ حافظ صاحب ملتان کے عظیم مدرسے میں دورۃ حدیث شریف کا طالب علم، حالانکہ ان اداروں کا مکمل مضبوط نیٹ ورک ہے ہر جگہ، اب سب پتہ دعوت اسلامی کا نیٹ ورک ہے، تحصیل و ضلع وائز ذمہ داران، سیاسی سماجی تعلقات اس کے موجود ہیں۔ ملتان میں مزید ان کے 20 ادارے ہیں اسلام کے، ٹھیک ہے، دعوت اسلامی کی واقعی بات ہے، اور بہت سارے ہیں، ہزاروں طلبہ زیر تعلیم ہے، واقعی بات ہے۔ سب کچھ ہونے کے باوجود، اتنا بڑا حادثہ ہونے کے باوجود، اپنے ہی طالب علم کو، جس نے اپنی قیمتی زندگی کے 8 سال دیے، ان کو مرنے کے بعد لاوارث چھوڑ دیا گیا۔ نشتر ہسپتال میں سوائے چند طلباء کے کوئی استاد، کوئی ذمہ دار، حتیٰ کہ جن شخصیت کو پورا ادارہ دیا ہے پرنسپل صاحب بھی نہیں پہنچے، حالانکہ ان کو پتا تھا کہ پوسٹ مارٹم کا کہہ رہے ہیں، کسی کو نہیں بتایا، خاموشی اختیار فرمائی اور طالب علم کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا۔ یہ کیسی ذمہ داری ہے؟ حالانکہ جب کوئی طالب امامت کے لیے جاتا ہے تو وہ پرنسپل کی ہی اجازت سے جاتا ہے۔ خوبرو نوجوان کو چیڑ پھاڑ کے رکھ دیا، کوئی فائدہ نہیں ہے ایسی ذمہ داری کا، ایسی پوسٹ کا، اب سب ذمہ داروں کے تعلقات کا۔ آپ نے اپنے بیٹے کا خیال نہیں رکھا، خدا نہ خواستہ ایسا کوئی اور معاملہ نہ ہو، ملتان کے سارے ذمہ داران اس میں قصوروار ہیں۔ ایک بندہ کہنے والا لکھ رہا ہے، میں خود نہیں کہہ رہا، یہ تحریر آئی ہوئی ہے، سوشل میڈیا پر چل رہی ہے، بہت زیادہ لوگ جناب اس پر واضح و نصیحت کر رہے ہیں، بہت زیادہ لوگ جناب اس میں باتیں کر رہے ہیں۔ اچھا جی، تو اس کے بعد باقی رہا یہ کہ آپ کہیں کہ قانونی معاملہ ہے۔ قانون یہی ہے کہ جب تک ورثاء اجازت نہ دے پوسٹ مارٹم نہیں ہوتا، لیکن جو حرام کھانے کے عادی مجرم بدبخت ڈاکٹر، وہ کیسے روک سکتے ہیں کہ وہ پوسٹ مارٹم نہ کریں؟ سفارش لازمی ہے، پیسہ لازمی ہے سرکاری اداروں میں۔ حاجی ملتان والوں، حق یہ تھا کہ آپ ورثاء کا ساتھ دیتے، نوجوان کو بچاتے۔ وہ ایک عالم حافظ تھا، عالم تھا، اور عالم کو اس کا آخری سال تھا، خوبرو نوجوان تھا، اس کی بڑی ماں پر کیا گزر رہی ہوگی۔ اس نے آپ کو، آپ کی تحریک کی قیمتی زندگی دی، آپ لوگوں نے ہمارے نوجوان کو وارث چھوڑ دیا۔ اس طرح کا ایک اور پرساز واقعہ بھی ہے، پچھلے سال بھی ایک طالب علم کو لاوارث چھوڑ دیا گیا تھا، اس کا تعلق بھی اسی شخص سے ہے۔ یہ کسی لکھنے والے نے لکھا ہے دوستو، میں نے بس پڑھ کے سنایا ہے، اسی طرح کا واقعہ ہے یا نہیں ہے، حقیقت سے لازمی آپ نے روشناس کرانا ہے، اور اس طرح کے واقعات میں اپنے آپ کو بھی محتاط رکھنا ہے۔ امام مسجد ہیں، جو کوئی ہیں جناب، پہلے آپ خود چیک کریں۔ ایک اچھا طریقہ کار یہ ہے کہ جناب کسی بھی چیز کو چیک کرنے کے لیے الٹا ہاتھ لگائیں، الٹے ہاتھ پہ ہمیشہ زیادہ تر بجلی اثر نہیں کرتی، سیدھا ہاتھ نہ لگائیں، اور ہمیشہ جناب بچان آپ اگلے پچھلے مطلب جو ہے نا، اپنے ایک احتیاطی تدابیر لازمی کریں۔ زندگی ایک مرتبہ ملتی ہے، بار بار زندگی نہیں ملتی۔ یہ تھی بس آج کی خوبصورت اسٹوری جو میں نے سنائی ہے، بتائی ہے، دکھائی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ہمارے چینل کو لائک کرنا ہے، سبسکرائب کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، ہمارے ساتھ رہنا ہے۔ میزبان محمد جنید کو اجازت، پھر ملیں گے کسی اچھے ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ